नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, मुफ्ती सईदुर रहमान सादी आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख्वाब के अंदर हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने की ताबीरें बयान करेंगे कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत मुबारका से मुशर्रफ हो, आपसे गुफ्तगू करे या आपका वैसे दीदार करे, आपसे कुछ चीज़ ले या आपके पीछे जमात नमाज अदा करते हुए देखे, तो इसकी क्या क्या ताबीरें हो सकती हैं। ताबीरें बयान करते हैं। जो शख्स ख्वाब के अंदर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार करे, अगर तो वो खौफ ज़दा है तो उसका खौफ दूर हो जाएगा, गम ज़दा है तो उसका गम दूर होगा, परेशान है तो उसकी परेशानी टल जाएगी, और अगर कैद में है, मुक़य्यद है, कैद खाने में है, तो वो रिहाई पाएगा, उसको रिहाई मिलेगी। इसी तरह जिस शख्स ने ख्वाब में देखा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके पास तशरीफ़ लाए हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए हैं, तो ये अपने आप को खुश नसीब समझ रहा है कि आका मेरे पास आए, मेरे घर में आए। ख्वाब के अंदर अपने घर में आपके तशरीफ़ लाने को देखे, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला आलिम है तो अपने इल्म पर अमल करेगा, और अगर नेकोकार बुजुर्ग आदमी ये ख्वाब देखे तो उसको कोई करामत मिलेगी, कोई खर्क आदत की चीज़ उसके हाथ पे जाहिर होगी, कोई एक ऐसा अनहोनी काम होगा जो आम तौर पर लोगों से वो काम नहीं हो सकता। और अगर ख्वाब देखने वाला गुनाहगार है तो वो गुनाहों से तौबा करेगा, और अगर काफिर है तो अल्लाह पाक उसको हिदायत अता फरमाएंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करे और ख्वाब देखने वाला बीमार हो, तो इसकी ताबीर ये है कि उसकी बीमारी दूर होगी, अल्लाह पाक उसको शिफा अता फरमाएंगे। इसी तरह अगर कोई ख्वाब देखने वाला मकरूज हो, तो इसकी ताबीर ये है कि अल्लाह ताला उसका कर्ज अदा करवा देंगे, उसका कर्जा उतर जाएगा। इसी तरह अगर कोई हालत जंग में या किसी से मुकदमे की हालत में, किसी से बास मुबासा की हालत में अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखे, तो उसको फतह हासिल होने, मुकदमा जीत जाने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी जगह तशरीफ लाते देखे जो वैरान और बेआबाद और बंजर है, किसी जंगल में, किसी वैराने में आपको आता हुआ देखे, तो इसकी ताबीर ये है कि वो जगह आबाद हो जाएगी, अब वो जगह जंगल नहीं मंगल बन जाएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा जाते हुए देखे, कि उसको ये पता लगे कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये जनाजा है, लोग उसके पीछे जा रहे हैं, या आपके सामने जनाजा पड़ा हुआ है, तो इसकी ताबीर ये है कि उस इलाके में, उस जगह पर जहां ये देखा गया, खौफनाक मुसीबतें पेश आ सकती हैं। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि कोई जनाजा जा रहा था और पता ये चला कि ये आका अलैहिस्सलाम का जनाजा जा रहा है और ये भी उसके साथ चल पड़ा, तो इसकी ताबीर ये कि ये ख्वाब देखने वाला सुन्नत छोड़ के बिदअत की तरफ माइल होगा, बिदअत का इर्तिकाब करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि उसने रोज़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की है, रोज़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको ख्वाब में नजर आया, रोज़े मुबारक गुंबद खजरा, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले को बहुत बड़ा माल मिलेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजान दे रहे हैं, किसी जगह आप मुअज्जिन बने हुए हैं, अजान दे रहे हैं, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला खुशहाल होगा, अगर शादीशुदा है, बीवी हमल से है, उम्मीद से है, तो बेटा पैदा होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करे, चेहरे अनवर की, और आपको बहुत ज्यादा खूबसूरत देखे और हैरान हो रहा हो कि इस जैसी खूबसूरती तो मैंने आज तक नहीं देखी, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले के दीन में, तकवा में, इल्म अमल में अजाफा और ज्यादती होगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करे और आपकी दाढ़ी मुबारक को बिल्कुल स्याह देखे, उसमें कोई सफेद बाल नजर ना आए, खूबसूरत और स्याह बाल हूं, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को कोई खुशी हासिल होगी, आसूदा हाली, खुशहाली मिलेगी, अमन और सुकून हासिल होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में रोज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा आपकी कब्र मुबारक देखे, कि उसको ख्वाब में ये दिखाई दे कि आपकी ये कब्र मुबारक है जिसको अपनी आंखों से देख रहा है, तो इसकी ताबीर है कि अगर ख्वाब देखने वाला तिजारत करने जा रहा है या ताजर है या तिजारत का इरादा रखता है तो कर ले, इसमें उसको खूब नफा मिलेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके जा रहे हैं और ये उनके नक्शे कदम पर अपने कदम रखता हुआ जा रहा है, पीछे पीछे जा रहा है,
تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا نیک آدمی ہے، بزرگ ہے، سنت کا متبع اور پیروکار ہے، بدعات سے بچنے والا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کھا رہے ہیں اور آپ کسی کو دے نہیں رہے، باقی سارے لوگ ایسے بیٹھے ہیں اور آقا خود کھائے جا رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا بخیل آدمی ہے، کنجوس ہے، صدقہ خیرات سے روکتا ہے، کوئی مانگنے آئے سائل کو دھتکار دیتا ہے، صدقہ خیرات نہیں دیتا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چل رہے ہیں، جا رہے ہیں، لیکن آپ کے پاؤں مبارک میں جوتے مبارک نہیں ہیں، ننگے پاؤں آپ جا رہے ہیں، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا نماز تو پڑھتا ہے لیکن جماعت کا اہتمام نہیں کرتا، جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا، اس میں سستی اور غفلت کرتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کوئی کھانے پینے کی چیز دی، کھجوریں وغیرہ دی، تو اس کی تعبیر یہ کہ اس کو کوئی خیر اور بھلائی، علم اور قرآن اور دین حاصل ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے ناراض ہیں اور اس کو ڈانٹ رہے ہیں، ڈانٹ ڈپٹ کر رہے ہیں، سرزنش کر رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا مجرم ہے، گناہ گار ہے اور بدعات ایجاد کرنے والا ہے، سنت کو چھوڑ دینے والا ہے۔ اسی طرح اس خواب کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، مصائب اور آفات کے اندر مبتلا ہوگا۔ اسی طرح آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسی شکل میں دیکھنا جو انسان مناسب نہیں سمجھتا، خدا نخواستہ آپ کو بغیر داڑھی کے دیکھے، بغیر ٹوپی پگڑی کے دیکھے، یا اسی طرح آپ کو جو صلحاء کا لباس، علماء کا لباس ہے اس سے ہٹ کر اس وقت کے جو موجودہ دور کے جو عیاش لوگ ہیں ان کے لباسوں میں خدا نخواستہ نعوذ باللہ دیکھے، پینٹ پتلون وغیرہ میں دیکھے، نہ مناسب حالت میں دیکھے، تو اس کی تعبیر اس دیکھنے والے کی حیثیت کے مطابق ہوگی، یعنی اس کو تنبیہ کی جا رہی ہوگی کہ جس کام میں وہ سستی، غفلت، کمی کوتاہی، لاپرواہی کرتا ہے، اسی شکل میں آقا اس کو دکھا کر تنبیہ کر رہے ہیں کہ تیرا یہ کام ٹھیک نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ کو داڑھی منڈا دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ خواب دیکھنے والا یا تو داڑھی منڈا ہے، یا داڑھی منڈانے کا ارادہ رکھتا ہے، یا اپنے شوق سے داڑھی نہیں رکھتا، یا کسی بھی سنت کو سنت سمجھ کے، معمولی سمجھ کے چھوڑنے والا ہے۔ اس لیے ہر انسان کے عقیدے اور نظریے کے مطابق ہی اس کی تعبیریں مختلف ہو سکتی ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اعضائے جسم میں سے کوئی عضو کم ہے، یعنی خدا نخواستہ آپ کا کوئی ہاتھ بازو نہیں ہے، یا آپ کا ایک پاؤں اور ٹانگ نہیں ہے، یا آپ کی ایک آنکھ نہیں ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے آس پاس کے لوگ، اس کے علاقے کے لوگ، اس کے متعلقین دین میں سستی اور غفلت کرنے والے ہیں، دین کو چھوڑنے والے ہیں، دین کے تارک ہیں۔ اس میں آقا کی شان کی کمی نہیں ہے، بلکہ ان لوگوں کی حالت کی برائی کی نشانی ہے۔ اسی طرح خواب کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا، اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی سے وعدہ کرے گا یا وعدہ کر چکا ہے تو اس کو پورا کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کے ہاتھوں سے کرامات کا ظہور ہوگا۔ اسی طرح اگر قحط سالی ہو اور بارش نہ ہو رہی ہو اور وہ آدمی خواب میں دیکھے کہ آج کل ہمارے خواب کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ بارش کا نزول ہوگا، قحط سالی دور ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا مصائب، آفات و آلام، پریشانیوں پر صبر کرنے والا ہے۔